अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज सुबह सुबह उठे हैं तो ट्विटर पर देखा है कि जो टक्कर के लोग हैं वो आपस में लड़ पड़े हैं। अब टक्कर के लोगों ने लड़ना था पीडीएम से, सियासतदानों से, फौज से, अदारों से, लेकिन टक्कर के लोग आपस में लड़ पड़े हैं जी। टक्कर के लोगों में आपस में मतलब ये है कि मोनस लई साहब फरजंदे पंजाब वजीर आला चौधरी परवेज लई साहब और टक्कर का बंदा इमरान रियाज खान फरजंदे लही इमरान खान रहायश बनी गाला आपस में गुत्थम गुत्था और दड़ा ठाक किस्म के लड़े हैं। ये इमरान रियाज साहब जो है ना, ये तो बहुत बड़ी फिल्म है, ये जिसको आप गिला तितर कहते हैं ना। इसने एक दो दफा पहले भी भागने की कोशिश की है, एयरपोर्ट पे गया है, लेकिन इसको एयरपोर्ट से निकलने नहीं देते क्योंकि मेरा ख्याल है कि पता है कि जिनके लिए ये काम कर रहा है और जो इसके मकासद हैं, ये बाहर बैठ के आपको बड़ा खराब करेगा। क्योंकि एक दो पहले भी बाहर बैठे हुए हैं जो आपको काफी टफ टाइम दे रहे हैं, तो मेरा ख्याल है इसलिए इमरान रियाज जो है ना, वो चाहते हैं कि ये हमारे पास ही रहे। और दूसरी बात ये भी है कि इमरान रियाज को बाहर ना जाने देने का मकसद एक मेरी नजर में ये भी है कि वो इनको बचाना भी चाहते हैं, क्योंकि इससे पहले ये इमरान रियाज जैसे लोगों की बातों में आकर अरशद शरीफ साहब जो हैं वो पहले ही गए। और जब आप यहाँ से निकल जाएंगे और अफ्रीका के किसी मुल्क में या कहीं भी पहुंच जाएंगे तो कम से कम आप गैर महफूज तस्वर किए जाएंगे। गैर महफूज इसलिए तस्वर किए जाएंगे कि अभी आपके सामने है कि अरशद शरीफ साहब जब तक पाकिस्तान में थे, उनको किसी किस्म का कोई खतरा नहीं, वो इस्लामाबाद में रह रहे थे, उनको कोई ऐसी प्रॉब्लम या कोई मसला नहीं था। लेकिन ये लोगों ने उसको निकलवाया और वहां पर जो हुआ वो बाकी आपके सामने है। तो यहाँ पे जो टक्कर के लोग हैं, टक्कर के लोगों को अब भागने के लिए जगह नहीं मिल रही, उनका वीजा जो है ना वो कैंसिल हो रहा है। लेकिन यहाँ पर इस वीजे की जो खबर है ब्रेक वो की है इमरान के, सुना है किसी का वीजा कैंसिल हो गया है ड्यू टू स्ट्रॉन्ग लिंक विद क्रिमिनल एलिमेंट्स। और उसका जो वीजा कैंसिल किया गया है वो उसका जो सरगर्मियां हैं इलीगल, उनके साथ स्ट्रॉन्ग राब्ते पे किया गया। ही हैड टू गो बैक फ्रॉम एयरपोर्ट। जी, ये मोनस अली साहब ने ट्वीट की थी कि टक्कर के एक लोग जो इमरान के उनका जो वीजा है वो कैंसिल कर दिया गया। और वीजा कैंसिल करने की बड़ी वजह यह है कि उनके जो राब्ते हैं वो क्रिमिनल लोगों से और क्रिमिनल एक्टिविटी से हैं, इलीगल एक्टिविटी से हैं, इसलिए उनका वीजा कैंसिल किया गया है। अच्छा जी, आगे जाके इसका जवाब दिया जनाब अपना इमरान रियाज साहब ने कहा जी नाम लो ना मोनस लई साहब, मेरा वीजा कैंसिल हुआ है और हाँ जिनकी वजह से हुए इनके नाम लेने की भी जरूरत पैदा करो। इमरान रियाज साहब ने आगे से जवाब ये दिया है कि जनाब मेरा वीजा कैंसिल हुआ है और जिनकी वजह से ये वीजा कैंसिल हुआ है ना, जरा उनके नाम भी लो, मजा तो फिर है। मतलब अब यहाँ पे ट्विटर पे लड़ाई जो है वो इस टाइम जारी है। इमरान रियाज साहब का वीजा कैंसिल हुआ है और मोनस अली साहब ने ये खबर ब्रेक की है। और अब इमरान रियाज साहब जो है वो ये कह रहे हैं कि अगर तुम्हें जरूरत है तो तुम इस बंदे उन लोगों का नाम लो जिन्होंने ये वीजा कैंसिल किया है। अब मोनस अली साहब ने जवाब दिया यहाँ पे जी, इमरान साहब इट वजन मी फॉर यू, क्लासिक एग्जाम्पल, हवा में उड़ता जाए मेरा लाल दुपट्टा मलमल का। जी, उन्होंने उसी का जब उसने कहा ना कि नाम लो, ने कहा जी मैं ना क्यों लेना, या मेरा तेरे वीजे नाल कैंसिल कराना या की तलक वास्ता है। लेकिन एक एग्जाम्पल एक ही है कि हवा में उड़ता जाए मेरा लाल दुपट्टा मलमल का। अच्छा जी, इसमें एक दिन इमरान रियाज साहब का फिर एक ट्वीट है कि चंद दिन पहले भी मेरा एक वीजा रिकवाया गया, आज फिर लगा वीजा कैंसिल कर दिया गया। इसी तरह अरशद भाई का दुबई का वीजा न सिर्फ कैंसिल करवाया गया बल्कि उन्हें दोबारा वीजा देने से भी रोका गया। वही खेल, वही खिलाड़ी, वही मोनस ले जैसे कैसे। ये है वो ट्वीट जो सबसे खतरनाक है। यहां पर जो इमरान रियाज साहब है ये भी पहले भी एजेंसियों पर इल्जाम लगा रहे हैं, हालांकि जो उनका वीजा कोई कैंसिल ही नहीं हुआ था अरशद शरीफ साहब का, और वो दुबई में थे। दुबई में खुद वो अपनी मर्जी से गए हैं, कीनिया गए हैं, और कीनिया को जो लेके गए हैं, अब जो एफआईआर दर्ज हुई है उनमें जिन्होंने उनको स्पॉन्सर किया और स्पॉन्सर की वजह से वहां पर गए, वहां पे रहे, जिन्होंने उनको मारा, वटेवर, जो सारी कहानी खुल के सामने है। लेकिन ये अभी भी वहीं पे अटके हुए हैं। टक्कर के लोग जो हैं वो अब भी कह रहे हैं कि अरशद शरीफ को मरवाने वाले एजेंसियों के लोग हैं। उनकी सारी की सारी कहानी, सारी की सारी स्टोरी जो है अभी तक वहीं पे अटकी और फंसी हुई है, वो वहां से निकल नहीं पा रहे। और अब भी इल्जाम उन्हीं पर लगा रहे हैं और ये भी साथ में कह रहे हैं कि मोनस लई जैसे उसके मोरे हैं। मोनस लई साहब ट्विटर की हद तक तो लड़ाई लड़ सकते हैं, लेकिन क्या वो इस हद तक जा सकते हैं कि अरशद शरीफ के कत्ल की तरह इमरान रियाज खान के कत्ल में भी मोहरे बन सकते हैं? तो ये मेरे ख्याल में यहाँ पे इमरान रियाज साहब को थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए, इस हद तक आगे नहीं जाना चाहिए।
کہ جہاں سے واپسی نہ ہو اور آپ کسی پر ایسے الزام نہ لگائیں. عمران ریاض صاحب کی یہ عادت ہے, ان کا چورن یہی بکتا ہے. جس دن یہ چورن بیچنا چھوڑ دیں گے اس دن ان کی یوٹیوب کی کمائی ختم ہو جائے گی, اور جو یہ 2 مہینے کی کمائی پر 4 کنال کا گھر بناتے ہیں وہ ان کا نہیں بن سکے گا, اور ان کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن کمائی کے لیے اس حد تک آگے چلے جانا یہ بڑی ایک حیرانگی کی بات ہے کہ کیا پیسے ہی سب کچھ ہے. عمران ریاض صاحب کو نہ اس ملک کی فوج کی عزت کا خیال, نہ اداروں کی عزت کا خیال, نہ اپنے وزیر اعظم کا خیال, نہ بڑوں کی عزت کا خیال. ہر جگہ پہ انہوں نے ایک ہی ٹیون رکھی ہوئی ہے, ہر جگہ پہ یہ ایک ہی رویہ اختیار کرتے ہیں, اور اس کی وجہ صرف اور صرف پیسے ہیں, اس کے علاوہ اور کوئی وجہ نہیں ہے. ایک ٹویٹ اور ہے جی, اس میں انہوں نے عمران ریاض صاحب نے مونس علی صاحب سے کہا ہے کہ جی مونس علی نے صلح کے لیے جس کی سفارش کروائی ہے, یاد رکھیں آج اپنے اصل مالکوں کے کہنے پر پنگا خود لیا ہے جنہوں نے ویزا کینسل کروایا ہے. انہوں نے اس سے اطلاع دے دی ہے, کھیل شروع کرنے کا کہا ہے, چلو پھر کھیلتے ہیں. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ جو مونس علی صاحب کر رہے ہیں سارا کچھ انہی کے کہنے پہ کر رہے ہیں, جو مطلب وہی فوج اور وہی ادارے اور وہی ایجنسیاں. ظاہر ہے اس کا تو بکتا ہی ہے, جس دن یہ مطلب کہ بیچنا چھوڑ دے گا اس دن اس کی یوٹیوب کی کمائی ختم ہو جائے گی. لیکن میرے خیال میں یہ زیادتی ہے. لیکن یہاں پر اگر ایک بات میں اور بھی ضرور کہوں گا کہ اگر عمران ریاض کی جان کو کسی قسم کا خطرہ ہے تو اس کے خیال کرنا چاہیے. آپ وٹ ایور اختلافات ہو سکتے ہیں, نہ ہی میں تو ارشد شریف کو بھی کوئی ایسا صحافی نہیں سمجھتا تھا, اگر وہ کبھی صحافی تھے تو ہو سکتا ہے, لیکن جب سے میں نے ان کو سننا شروع کیا, وہ ایک پارٹی کے ترجمان تھے, ونگ تھے, کبھی وہ عسکری ادارے کے بڑے پکے ترجمان ہوتے تھے, اور یا پھر وہ عمران خان کی پارٹی کے ترجمان بن گئے تھے. صحافیوں والی اس میں بات کوئی نہیں تھی. جب آپ ایک لائن لے کے چلے اور دوسروں کے سخت خلاف بولتے ہو تو پھر آپ صحافی نہیں ہوتے, آپ باعث ہوتے ہیں. تو اسی طرح عمران ریاض خان بھی کوئی صحافی نہیں ہے, اور یہ اس کا جو اندر کی گیم ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے کہ یہ ایم این اے کا ٹکٹ لینا چاہتا ہے, الیکشن لڑنا چاہتا ہے. یہ مونس علی صاحب بتا چکے ہوئے ہیں کہ عمران خان کی طرف سے ان کا الیکشن پکا ہے, اس لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے. یہ چیزیں تو چلتی رہیں گی, لیکن جان جو ہے وہ خیال کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ان کی جان کی جو ہے وہ حفاظت فرمائے. ٹکر کے دوسرے لوگوں میں سے ایک اور ٹکر کے جٹاں دا پوت شہباز گل ہسپتال میں داخل ہو گیا. اب پتہ یہ لگا ہے کہ شہباز گل صاحب جو ہیں بیماری کا بھی نہیں پتہ لگا, ہسپتال پہنچ گئے ہیں اور انہوں نے کہا جی کوئی اچھی جی بیماری ویکھ کے رکھ کے نہ تو مینوں داخل کر لو, کیونکہ خبریں یہ چل رہی ہیں کہ اعظم سواتی کے بعد شہباز گل صاحب کا نمبر لگا ہوا ہے. کہ شہباز گل صاحب جو اداروں پر تنقید کرتے ہیں, جو انہوں نے بڑی تاریخی تقریر راولپنڈی میں کی تھی کہ اگر اجازت ہو تو سلوار پہن لیں. اب یہ نہیں پتا کہ شہباز گل صاحب جو ہیں وہ اپنی سلوار ساتھ لے کے گئے ہیں ہسپتال میں یا گھر پر چھوڑ گئے ہیں, لیکن ہسپتال پہنچ گئے ہیں وہ اور داخل ہونے کے لیے, کیونکہ ان کو شاید اندازہ ہو گیا تھا کہ اب اگلی باری جو ہے نا اعظم سواتی کے بعد دیکھیں اب سر پر ہاتھ نہیں رہا. اب جو یہ کالم جو ہے نا بڑا یاد آئے گا حامد میر صاحب کا, کہ عمران خان صاحب کو لگتا تو ایسے ہے کہ ان کے دشمن باجوہ صاحب ہیں, لیکن یہ ان کی بھول ہے. باجوہ صاحب کے سائے کی وجہ سے آج بھی ان کی پارٹی کے لوگ اور عمران خان صاحب محفوظ تصور کیے جاتے تھے. انہوں نے جتنی فوج کے خلاف, جتنا ادارے کے خلاف گندی زبان استعمال کی, اور اس کے باوجود ان کو کچھ نہیں کہا گیا, تو اس کی واحد اور سنگل ریزن جو ہے وہ باجوہ صاحب تھے. شاید ساتھ مل کر کھایا ہوا تھا, شاید ہم نوالا ہم پیالہ تھے, شاید کوئی اور لفظ میں استعمال نہیں کرنا چاہتا, لیکن عمران خان صاحب نے اس کا بڑا بے دردی سے فائدہ اٹھایا, اور خاص طور اس کے جو رائٹ اور لیفٹ والے لوگ تھے ان کا حوصلہ اور ہمت بڑا بڑا تھا. وہ ادارے پر جس قسم کی تنقید کیا کرتے تھے, ادارے کے بارے میں جو الفاظ استعمال کیا کرتے تھے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ناقابل استعمال تھے. تو اب کیونکہ نہ وہ اسٹیبلشمنٹ پرانی رہی, حکومت بھی اب آنکھیں نکالنا شروع کر دی ہے, کیونکہ ظاہر ہے حکومت کو بھی اب اوپر سے پریشر شاید نہیں ہوگا اور سچی مچی نیوٹرل ہو گیا ہوگا ادارہ, تو اس لیے اب ٹکر کے لوگوں میں سے اکثر بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں, ایئرپورٹوں میں پکڑے جا رہے ہیں, ویزے کینسل ہو رہے ہیں, اکثر ہسپتالوں میں داخل ہو رہے ہیں, اور بہت سارے جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ بھی ہو جائیں. تو شہباز گل صاحب جٹاں دا پتر اس وقت کسی ہسپتال دے وچ لبن دی کوشش کر رہا ہے کہ کوئی بہتر جہا بیڈ لب جاوے جتھے لمحہ پی کے اور ڈاکٹر نے کہے کہ میری ودیا جی کوئی بیماری کڈ دیو, کیونکہ جٹاں دا پتر اس عمر دے وچ ہن دھکے جیلہ نہیں کھا سکتا, اور سلوار والی گل تانوں سارے نوں پتہ ہی ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کی حفاظت فرمائے, اپنا خیال رکھیں, مجھے اجازت دیں, خدا حافظ.